एज हेड ऑफ द स्टेट ऑफ मदीना, रियासत मदीना के सरबराह के तौर पर, एज बना बतौर, हेड सरबराह के तौर पर, आमना काके की, द स्टेट रियासत, आमना काके की, मदीना रियासत मदीना। तो बेटे एज हेड सरबराह के तौर पर, ऑफ द स्टेट रियासत ऑफ मदीना, मदीना की रियासत की। तो बेटे एज हेड ऑफ द स्टेट ऑफ मदीना, रियासत मदीना के सरबराह के तौर पर, ही डिसाइडेड ऑल केसेस, उन्होंने तमाम मुकदमात का फैसला किया। ही मना उन्होंने डिसाइडेड फैसला किया, आल मना तमाम, केसेस मुकदमात का, ऑन मना पर, मेरिट इस्तेहकाक पर। तो बेटे ही डिसाइडेड ऑल केसेस ऑन मेरिट, उन्होंने तमाम मुकदमात का फैसला इस्तेहकाक पर किया, विद जस्टिस अदल के साथ, एंड मना और इक्विटी इंसाफ के साथ। तो बेटे एज हेड ऑफ द स्टेट ऑफ मदीना, रियासत मदीना के सरबराह के तौर पर, ही डिसाइडेड ऑल केसेस ऑन मेरिट विद जस्टिस एंड इक्विटी, उन्होंने तमाम मुकदमात का अदल और इंसाफ के साथ इस्तेहकाक पर फैसले किए, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ कलर, इर्रिस्पेक्टिव बालातर होकर, आ मना काके की, कलर रंग की तमीज़ से बालातर होकर, क्रीड मज़हब की तमीज़ से बालातर होकर, और या फिर रंग और या फिर रेस कौम की तमीज़ से बालातर होकर। तो बेटे एज हेड ऑफ द स्टेट ऑफ मदीना, रियासत मदीना की सरबराह के तौर पर, ही डिसाइडेड ऑल केसेस ऑन मेरिट विद जस्टिस एंड इक्विटी, उन्होंने तमाम मामलात का अदल और इंसाफ के साथ इस्तेहकाक पर फैसले किए, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ कलर, क्रीड और रेस, रंग, नस्ल और मज़हब की तमीज़ किए बगैर। तो अब इस पूरी लाइन का तर्जुमा देखेंगे कि एज हेड ऑफ द स्टेट ऑफ मदीना, ही डिसाइडेड ऑल केसेस ऑन मेरिट विद जस्टिस एंड इक्विटी, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ कलर, क्रीड और रेस। रियासत मदीना के सरबराह के तौर पर, उन्होंने तमाम मुकदमात का अदल और इंसाफ के साथ इस्तेहकाक पर फैसला किया, रंग, मज़हब और कबीले की तमीज़ के बगैर। ठीक है बेटे। वंस अ कुरैश वुमेन वाज फाउंड गिल्टी ऑफ स्टीलिंग, एक मर्तबा कुरैश की एक औरत चोरी की मुजरिम करार पाई। ठीक है। वंस एक मर्तबा, ए मना एक, कुरैश की वुमेन औरत, वाज मना थाते थी, फाउंड पाई गई, गिल्टी मुजरिम, आ मना काके की, स्टीलिंग चोरी की। तो बेटे वंस एक मर्तबा, अ कुरैश वुमेन, एक कुरैश की एक औरत, वाज फाउंड वो पाई गई, गिल्टी मुजरिम करार पाई गई, आ मना काके की, स्टीलिंग चोरी की। तो बेटे वंस अ कुरैश वुमेन वाज फाउंड गिल्टी ऑफ स्टीलिंग, एक मर्तबा कुरैश की एक औरत चोरी की मुजरिम करार पाई गई। Some people wanted to save her from punishment in order to protect the honor of the family of the Quraysh. कुछ लोग उनको सज़ा से बचाना चाहते थे ताकि वो कुरैश के ख़ानदान की इज़्ज़त को बचा सकें। तो बेटे सम मना कुछ, पीपल लोग, वांटेड चाहते थे, टू मना काके की, सेव बचाना, हर उसको, फ्रॉम मना से, पुनिशमेंट सज़ा से, इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट हिफाजत करने के लिए, द ऑनर शान ऑफ मना काके की, द फैमिली ख़ानदान ऑफ कुरैश का। तो बेटे कुछ लोग ख़ानदान कुरैश की इज़्ज़त की हिफाजत के लिए उसको सज़ा से बचाना चाहते थे। ठीक है बेटे। सम पीपल वांटेड, कुछ लोग चाहते थे, टू सेव हर, उसको बचाना, फ्रॉम पुनिशमेंट, सज़ा से, इन ऑर्डर टू प्रोटेक्ट, हिफाजत करने के लिए, द ऑनर शान को, ऑफ द फैमिली, ख़ानदान ऑफ द कुरैश के। तो बेटे कुछ लोग ख़ानदान कुरैश की इज़्ज़त की हिफाजत करने के लिए उसको सज़ा से बचाना चाहते थे। दे आस्क्ड हज़रत उसामा बिन ज़ैद टू इंट्रीकेड ऑन हर बिहाफ, उन्होंने हज़रत उसामा बिन ज़ैद से कहा कि वो उसकी तरफ से सिफारिश करें। दे मना उन्होंने, आस्क कहा, हज़रत उसामा बिन ज़ैद से, टू इंट्रीकेट कि वो सिफारिश करें, ऑन मना पर, हर मना उसकी बिहाफ यानी कि उसकी तरफ से। दे आस्क हज़रत उसामा बिन ज़ैद, उन्होंने हज़रत उसामा बिन ज़ैद से कहा, टू इंट्रीकेट
ऑन हर बिहाफ کہ وہ اس کی طرف سے سفارش کریں. تو انہوں نے حضرت اسامہ بن زید سے کہا کہ وہ اس کی طرف سے سفارش کریں. حضرت اسامہ ریکویسٹڈ دا رسول ٹو فارگیو ہر. حضرت اسامہ نے نبی پاک سے درخواست کی کہ وہ اس عورت کو معاف کر دیں. حضرت اسامہ ریکویسٹڈ درخواست کی دا رسول نبی پاک سے ٹو منا کہا کہ فارگیو کہ وہ معاف کر دیں ہر اس کو. حضرت اسامہ ریکویسٹڈ حضرت اسامہ نے درخواست کی دا رسول نبی پاک سے ٹو فارگیو کہ وہ معاف کر دیں ہر اس کو. تو حضرت اسامہ ریکویسٹڈ دا رسول ٹو فارگیو ہر. حضرت اسامہ نے نبی پاک سے درخواست کی کہ وہ اس عورت کو معاف کر دیں. دا رسول ویری فیورسلی سیڈ. نبی پاک نے بڑی ناراضگی سے کہا. دا رسول نبی پاک نے بڑی فیورسلی ناراضگی سے سیڈ کہا. دا رسول ویری فیورسلی سیڈ. نبی پاک نے بڑی ناراضگی سے کہا. دا رسول نبی پاک ویری بہت فیورسلی ناراضگی سے سیڈ کہا. دا رسول نبی پاک نے ویری فیورسلی بہت ناراضگی سے بڑی ناراضگی سے سیڈ کہا. دا رسول ویری فیورسلی سیڈ. نبی پاک نے بڑی ناراضگی سے کہا. بنی اسرائیل واز ریونڈ بیکاز آف دس. بنی اسرائیل اس چیز کی وجہ سے تباہ ہو گئی تھی. بنی اسرائیل واز تھاتے تھی ریونڈ تباہ ہو گئی تھی. بیکاز کی وجہ سے کاکے کی دس اس وجہ سے. بنی اسرائیل واز ریونڈ بنی اسرائیل تباہ ہو گئی تھی. بیکاز آف دس اس وجہ سے. بنی اسرائیل واز ریونڈ بیکاز آف دس. بنی اسرائیل اس وجہ سے تباہ ہو گئی تھی. They applied law to the poor and forgave the rich. وہ غریب پر قانون کو لاگو کرتے اور امیر کو معاف کر دیتے. دے وہ اپلائڈ لاگو کرتے لا قانون کو ٹو کہا کہ دا پور غریب پر اینڈ اور فارگیو معاف کر دیتے دا ریچ امیر کو. دے اپلائڈ وہ لاگو کرتے لا قانون کو ٹو دا پور غریب پر اینڈ اور فارگیو معاف کر دیتے دا ریچ امیر کو. دے اپلائڈ لا وہ قانون کو لاگو کرتے ٹو دا پور غریب پر اینڈ فارگیو اور معاف کر دیتے دا ریچ امیر کو. تو بیٹے دے اپلائڈ لا ٹو دا پور وہ غریب پر قانون کو لاگو کرتے اینڈ فارگیو اور معاف کر دیتے دا ریچ امیر کو. دے اپلائڈ لا ٹو دا پور اینڈ فارگیو دا ریچ وہ غریب پر قانون لاگو کرتے اور امیر کو چھوڑ دیتے یا پھر معاف کر دیتے. ٹھیک ہے بیٹے.